गाइस अस्सलाम वालेकुम, इसमी मोहम्मद आफाक खान। क्या आप जानते हैं कि एक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान की 98% 98% आवाम पाकिस्तान पर हर वक्त जान देने को तैयार है। इसके बावजूद हमारे मुल्क के ऐसे हालात क्यों? हालांकि हम एटमी ताकत हैं, हमारे पास आर्मी है, ISI है, वो लीडर्स हैं जो कि मुल्क को तरक्की की जानिब गामजन करने के लिए वादे करते हैं। उलमा किराम मौजूद हैं जो कि हर नमाज के बाद मुल्क की तरक्की के लिए दुआएं करते हैं। इसके बावजूद हमारा मुल्क तरक्की क्यों नहीं करता? दूसरी जानिब अफगानिस्तान, जहां से मैं रिसेंटली होकर आया हूं, 40 साल जंग रही है। जंग की वजह से आज तक वहां पर गैस पाइपलाइन नहीं है, रेलवे लाइन नहीं है, कोई पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है, कोई बड़े बड़े नारे नहीं लगाए जाते हैं, उनके पास कोई इतना बड़ा मीडिया नहीं है। इसके बावजूद 1 पाउंड के मुकाबले में अफगानी 105, जबकि 1 पाउंड के मुकाबले में पाकिस्तानी 325 बनते हैं। अफगानिस्तान पर 1 रुपए का कर्जा नहीं है, जबकि पाकिस्तान कर्जों में डूबा हुआ है। इसकी वजूहात क्या हैं? हम हमेशा सियासतदानों पे जो है वो अपने तोप पकड़ लेते हैं, लेकिन मैं आपको बहुत ही आसान अल्फाज में समझाऊंगा। मैं एक मजलिस में बैठा हुआ था और एक बड़ी बेहतरीन बात मैंने सुनी, वो ये कि नमाज पढ़ने के लिए कमज़ोर ईमान भी काफ़ी होता है, लेकिन दुनिया के मुआमलात के लिए ईमान का मजबूत होना ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर अब दुनिया के मामलात के लिए आपका ईमान मजबूत होगा तो आप चोरी भी नहीं करेंगे, करप्शन भी नहीं करेंगे, जुल्म भी नहीं करेंगे, नाइंसाफ़ी भी नहीं करेंगे, रेप भी नहीं करेंगे, जो है वो मासूम बच्चियों को जो है हरास भी नहीं किया जाएगा। लेकिन चूंकि हमारी आवाम खुश होती है कि देखें मेरे लीडर ने हाथ में तस्बीह पकड़ी हुई है, मेरा लीडर नमाज पढ़ के आ रहा है, मेरा लीडर उम्रा करके आ रहा है, मेरा लीडर खाने काबे से बाहर निकल रहा है, मेरा लीडर खाने काबे को चूम रहा है, मेरा लीडर काम कर रहा है या नहीं कर रहा, इससे हमें कोई सरोकार नहीं है। हालांकि नमाज तो पढ़ेगा, वो तो फ़र्ज़ है, वो तो अल्लाह ताला, वो तो हमारे लिए तो नहीं पढ़ा है, वो तो अपने रब के लिए पढ़ा है, अपने आप के लिए पढ़ा है। लेकिन जिस काम के लिए उसे सौंपा गया, जिस काम के उसने वादे किए, वो काम नहीं कर रहा, तो फिर ये कैसा मुसलमान, ये फिर कैसा मोमिन? लेकिन हमारी आवाम को एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया गया है और हमारी आवाम लग चुकी है। और दूसरी बात, गलती हमारी अपनी आवाम की भी है। आप देखें, अगर कोई SHO लग जाए या किसी कांस्टेबल लग जाए तो उसका रहना सहना तब्दील हो जाता है, उसकी टोन तब्दील हो जाती है, वो खुद को फिरौन समझने लगता है। ऐसी वीडियोस आपके पास आएंगी कि आप देखेंगे कि एक फलां कोई हजरत साहब जा रहे हों, चौधरी साहब हों या फिर खान साहब हों या फिर साईं हों, जो भी हो, बड़े नाम अपने साथ लगा दिए जाते हैं। काले शीशे हैं, हालांकि पूरे मुल्क में काले शीशे पर पाबंदी होती है। भाई वो ट्रैफिक पुलिस वालों को 2 थप्पड़ लगाकर चला जाएगा और कोई कुछ नहीं कर पाएगा। जिसका जब मर्जी जाए, जहां पर चाहे कब्जा कर ले, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। एक गरीब रेडी वाले को भी अगर मौका मिले तो वो किसी के थैली में 2 अलग माल्टे डाल के रख देगा, लेकिन किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, गलती हमारी अपनी भी है कि हमने अपनी प्रायोरिटी को गलत तरीके से सेट कर लिया है। अफगानिस्तान में अगर कोई गवर्नर हो तो वो सबसे ज्यादा आजिज होता है, पता ही नहीं लगता कि ये गवर्नर है। अगर थोड़ी सी फिरौनियत आ जाए तो उनको साइड पर कर दिया जाता है। लेकिन हमारे पास जो जितना बड़ा फिरौन, उसके उतने बड़े भरम, मीडिया पर बैठकर बड़े बड़े भरम मार रहे होते हैं। अवाम को इंसान तक नहीं समझते, लेकिन अवाम को ये चीज़ें समझ ही नहीं आती, क्योंकि अवाम को अगेन ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया कि ये आपका सियासी, ये आपका लीडर है। लीडर लीडर का मतलब होता है जिसको बात करने का तरीका आता हो। लीडर का मतलब होता है कि जो अपने अवाम को अच्छाई की तरफ लाता हो। लीडर वो तो नहीं है कि जो दूसरों को गालियां दे। लीडर वो तो नहीं जिसको बात करने का तरीका ना हो। हमें हमें यही नहीं पता कि लीडर की डेफिनेशन क्या है। इसी तरीके से मैं बार बार अफगानिस्तान की एग्जांपल इसलिए दूं कि अगर मैं यूके की एग्जांपल दूं तो लोग गालियां देंगे कि भाई वो तरक्की याफ्ता मुल्क है। अफगानिस्तान की एग्जांपल दे सकता हूं ना। वहां पर जो बाअमल आलिम हो, जो मुफ्ती हो, जिसने किताबें लिखी हों, जो शेखुल हदीस हों, उनको बड़ी सीट्स पर लाकर बिठाया जाता है कि इस्लामी तरीके से मुल्क को किस तरीके से तरक्की की जानिब गामजन किया जाए। लेकिन हमारे मुल्क में सबसे ज़्यादा बदनाम उलमा को कर दिया है, सबसे ज़्यादा गैर महफूज उलमा को कर दिया है, सबसे ज़्यादा आवाम से दूर उलमा को कर दिया है। और फिर हम कहते हैं कि हम तरक्की क्यों नहीं करते। हमारी नौजवान नस्ल को देखा जाए, मैं वहाँ पर नौजवानों से मिलता हूँ तो इस्लाम याद आ जाता है, दीन याद है कि ये मुसलमान है, ये एक मुसलमान नौजवान है। हमारे यहाँ नौजवानों में हीरोज़ वो हैं जो दयूस हैं। ये हदीस के अल्फाज हैं। दयूस वो जो अपनी बीवी को दुनिया को दिखाता हो, अपने घर की औरतों को दुनिया को दिखाता हो, और वो दिखाते हैं। आप बड़े बड़े यूट्यूबर्स को देखें, अपनी बीवी को साथ लेके घूम रहे होते हैं। लोग उसके भी फ़ैन हैं, उसकी बीवी की भी फ़ैन है, और वही हमारे बहुत बड़े हीरो हैं। जो खातून ठुमके मारते हुए वो वायरल हो जाए तो उसको बाकायदा
ٹی وی شوز میں بلایا جاتا ہے اور ہماری نوجوان نسل ان کے ساتھ سیلفیاں لیتی ہیں۔ ہمارے اپنے معاملات ٹھیک نہیں ہیں۔ اگر ہمارا ملک اسلامی ملک نہ ہوتا تو شاید ہم ترقی کر لیتے، لیکن چونکہ ہم اسلامی ملک ہیں، اور اسلامی ملک تب تک ترقی نہیں کرتا جب تک وہ اسلامی نظام کو نہیں اپناتا۔ یہ ہم جو کفار کے ممالک دیکھتے ہیں، یہ صرف یہ کافر اس لیے ہیں کہ ان کے پاس کلمے کی طاقت نہیں ہے، ورنہ انصاف یہاں پر موجود ہے، صفائی یہاں پر موجود ہے، ظلم یہاں پر نہیں کیا جاتا۔ اب یہ بات نوٹ کر لیجئے، یہ دنیا میں جا کے لوگوں پر ظلم کرتے ہیں لیکن اپنے ملک میں رہنے والوں پر ظلم نہیں کرتے۔ اسی وجہ سے ان کے ملک میں رہنے والے ان کے جو ہے وہ فینز بن جاتے ہیں کہ بھئی یہی ملک ہمارے لیے اچھا ہے۔ ہمارے ملک میں اپنی عوام پر سب سے پہلے ظلم کیا جاتا ہے، ہمارے ملک میں اپنی عوام کو سب سے پہلے دبایا جاتا ہے، اور عوام کو ایسا لگتا ہے کہ یہ ہم پیدا ہی ایسے ہوئے ہیں، ہم پیدا ہی غلامی کرنے کے لیے ہوئے ہیں۔ میں نے تو بینرز دیکھے ہیں کہ فلاں صاحب کا شکریہ جس نے لوڈ شیڈنگ کی ٹائمنگ تبدیل کروائی، فلاں صاحب کا شکریہ بڑی تصویر لگا دی، آٹے کی سستی بوری دلائی۔ آٹے کی سستی بوری دلانا اس کی ذمہ داری ہے، اس کا فرض ہے، یہ آپ کا حق ہے، وہ آپ پر کوئی احسان نہیں کرتا۔ لیکن ہمیں لگتا ہے کہ بھئی لیڈر نے ہم پہ احسان کیا۔ یہ جو لمبی قطاریں آپ لگاتے ہیں نا بے نظیر انکم سپورٹ کے لیے، میں نے دیکھی ہیں، جو لمبی قطاریں لگائی جاتی ہیں آٹے کی بوری کے لیے، یہی لمبی قطاریں ذرا اپنے منسٹر کے گلے پکڑنے کے لیے لگائیں تو پھر آپ دیکھیں تبدیلی آتی ہے یا نہیں آتی۔ یہ لیڈر کو ذرا آنکھیں کھول کے دیکھیں، بلکہ گوگل کر لیں، جا کے یوٹیوب پہ دیکھ لیں کہ لیڈر ہوتا کیا ہے۔ کوئی اپنے آپ کو زبردستی لیڈر کہے وہ لیڈر نہیں ہے۔ آپ لیڈر کی ایکسپلینیشن مانگیں، لیڈر کی ڈیفینیشن دیکھیں، لیڈر ہوتا کیا ہے، پھر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو جو لیڈر کی اس جو ہے وہ ڈیوٹیز پر پورا اترتا ہو۔ تو میں یہی کہوں گا آخر میں کہ علماء کی قدر کریں، اپنے آپ کی قدر کریں، اپنی سیلف ریسپیکٹ کو جانیں، اپنے آپ کو جانیں۔ ہر بندہ خود کے اندر ایک لیڈر ہے، اپنے آپ کو چینج کریں۔ کرپشن کا موقع آتا ہے تو نہ کریں، چوری کا موقع آتا ہے تو نہ کریں، بے حیائی کا موقع آتا ہے تو نہ کریں۔ کوئی ہیرو بے حیائی بن کر، بے حیائی پھیلا کر ہیرو بنا ہے تو اس کو ہیرو نہ مانیں، ظلم کے خلاف بات کریں۔ پھر آپ دیکھیں کہ ہمارا ملک ترقی کی جانب گامزن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ ورنہ اسی طریقے سے ٹویٹر پر ہیش ٹیگز چلاتے رہیں گے، فلاں لیڈر کی تصویروں کو لائک کرتے رہیں گے، فلاں لیڈر کے ساتھ سیلفیاں کھنچواتے رہیں گے، فلاں لیڈر جو ہے وہ کسی ملک سے آ رہا ہے، کوئی کارنامہ نہیں کیا لیکن اس کے لیے سڑکیں بند کرتے رہیں گے، فلاں لیڈر کی گاڑی کے پیچھے بھاگتے رہیں گے، اسی فلاں لیڈر کی گاڑی کے نیچے ایک دن آ کر مر جائیں گے لیکن کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ ایک مسلمان کی کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اس پر ذرا فوکس کریں۔ کھلے عام بے حیائی دیکھ کر آیا ہوں پاکستان میں، کھلے عام پروسٹیٹیوشن ہوتی ہوئی دیکھ کر آیا ہوں، لیکن کسی کو کوئی احساس ہی نہیں۔ اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ دیکھ رہے ہیں ایک معصوم بچی کو کوئی گاڑی میں بٹھا کر لے جا رہا ہے، لیکن کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ اس معصوم بچی کا باپ کون ہے، کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ اس معصوم بچی کو لے جانے والا یہ بے غیرت انسان کون ہے۔ لیکن لوگ اپنی دنیا میں گامزن ہیں، اپنی دنیا میں مصروف ہیں، اور اپنی ایک ایسی منزل کی جانب گامزن ہیں جس کا کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہے۔ باتیں بہت ہو گئی، وجہ صرف اور صرف یہ تھی کہ ایک پاکستانی ہونے کے ناطے دل دکھتا ہے انسان کا جب اپنے ملک آپ آئیں اور آپ دیکھیں کہ ہم ترقی کی جانب ترقی کے بجائے تنزلی کی جانب جا رہے ہیں۔ یہ ویڈیو پسند آئی ہے، کوئی ایک بھی بات آپ کے دل پہ لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر، خدا پامان۔